आप तमाम जमात को हमारी जानिब से या अली मदद। मौला अली मदद। आज हमारा टॉपिक है एंजल यानी फरिश्ते या मलाइक। जी। ये टॉपिक डिस्कस करने का मकसद ये है कि इस दुनिया के साथ एक रूहानी निज़ाम भी काम कर रहा है जो इंसान की जिंदगी और आखिरत दोनों को असरअंदाज करता है। बिल्कुल। और बेशक फरिश्ते होते हैं जो कि खुदा की फर्मा बरदार मखलूक में से हैं। हम इंसान जैसे नहीं जो अक्सर नाफरमानी कर देते हैं अपने जियो की खातिर। सही। लेकिन इससे पहले एक छोटी सी दरखास्त है और वो आप लोग सब जानते होंगे कि अब हमारे 3 नहीं बल्कि 4 चैनल्स को सब्सक्राइब कर लें, जिनका लिंक्स भी डिस्क्रिप्शन में मौजूद है और आप स्क्रीन पे भी देख रहे होंगे। जी। और हमारा चौथा चैनल भी स्टार्ट कर दिया गया है, इस्माइली एसेंस खिदमत, जिसमें वाज और गिनान होंगे, जिसका लोगो भी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। माशाअल्लाह। इसके अलावा इस्माइली एसेंस तालीम भी है, जिसपे बहुत खूबसूरत तस्बीहात मौजूद हैं। आप सुबह सुबह या दिन के किसी भी वक्त म्यूजिकल तस्बीहात सुन सकते हैं और लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। बहुत खूब। चलें चलते हैं अपने असल मकसद की तरफ। जी जरूर। अच्छा, तो आज हम फरिश्तों के कुरानी तसव्वुर पर गहराई से बात कर रहे हैं। ये एक ऐसा मौजू है जिसके बारे में हम सब ने सुना है, लेकिन शायद उसकी गहराई को पूरी तरह नहीं समझते। जी हाँ, अक्सर सतही मालूमात होती हैं। तो आइए इसको खोलते हैं। सबसे पहले ये लफ्ज मलक या इसकी जमा मलाइका कहाँ से आया है? इसका मतलब क्या है? देखें, यहीं से बात वाकई दिलचस्प हो जाती है। अरबी लफ्ज मल्क, जिसकी जमा मलाइका है, इसकी कई जड़ें हैं। अच्छा। एक नजरिया ये है कि ये अल्क या उलाका से निकला है, जिसका मतलब है पैगाम ले जाना। पैगाम ले जाना। जी। और एक और नजरिया इसे मल्क या मिल्क से जोड़ता है, जिसका मतलब है ताकत या इख्तियार। ओह। फारसी में जो लफ्ज फरिश्ता इस्तेमाल होता है वो भी फरिश्तादन से है, यानी भेजना। तो इसके नाम में ही उसका बुनियादी काम यानी पैगाम रसानी और ताकत दोनों पोशीदा हैं। यानी इनका नाम ही इनका काम बयान कर रहा है, ताकतवर पैगाम रसां। अच्छा, तो ये पैगाम रसां बने किस चीज से हैं? कुरान इंसान की मिट्टी से और जिन्नात की आग से तख्लीक का जिक्र करता है। फरिश्तों के बारे में क्या मालूमात है? कुरान बराह रास्त फरिश्तों के तख्लीक के मवाद के बारे में नहीं बताता। अच्छा। ताहम एक मशहूर रिवायत है कि जिन्नात आग यानी नार से और फरिश्ते नूर यानी रोशनी से पैदा किए गए हैं। इससे ये जाहिर होता है कि फरिश्ते गैर मादी मखलूक हैं। नूर से यानी रोशनी से, ये तो खुद ही उनकी फितरत को जाहिर करता है। बिल्कुल। नूर खालिस, लतीफ और गैर मादी होता है। और कुरान में उनके परों का भी तो जिक्र है। ये तसव्वुर अक्सर तस्वीरों में नजर आता है। बिल्कुल। कुरान की सूरह फातिर आयत 1 में फरिश्तों को रसुल यानी पैगाम रसा कहा गया है, जिनके अजनेहा यानी पर हैं। आयत का मफहूम है जी, All praises due to Allah, the originator of the heavens and the earth, maker of the angels, messengers having wings, 2, 3 and 4. 2, 3 और 4 पर। जी। इसका मतलब है कि तमाम तारीफ अल्लाह के लिए है जो कायनात का खालिक है और फरिश्तों को अपने पैगाम रसा मुकर्रर करता है, उन्हें मुख्तलिफ सलाहियतों से नवाजता है, जिनकी अलामत पर हैं। बिल्कुल, ताकि वो इलाही अहकामात पर अमल करें। 1 मिनट, तो यहाँ ये समझना जरूरी है कि क्या फरिश्तों के जना को परिंदे के परों से तशबीह देना सही होगा? आपने बिल्कुल सही नुक्ता पकड़ा है। यही सबसे बड़ी गलतफहमी है। जना यहाँ ताकत और रफ्तार की अलामत है, जिससे वो अपने फराइज अंजाम देते हैं। ये एक इस्तिआरा है, एक मेटाफोर। तो ये इस्तिआरा है, जैसे हम अपनी जबान में भी ताकत के लिए ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। जी हाँ, बिल्कुल। अरबी में लफ्ज जना के कई मायने हैं। कुरान में भी दूसरी जगहों पर, जैसे सूरह हुजर आयत 88 और सूरह शुअरा आयत 215 में। जी। मफहूम कुछ यूं है, एंड लोअर योर विंग टू द बिलीवर्स, और एंड लोअर योर विंग टू दोज हु फॉलो यू ऑफ द बिलीवर्स। यानी मोमिनीन के लिए अपने बाजू झुकाए रखो। जी, यहाँ जिनाह को झुकाना मेहरबानी और नरमी बरतने के माने में आया है। सही। उसके अलावा एक अरबी मुहावरा है, हुआ मखसूसुल जिनाह, जिसका मतलब है कि उसके पास काम करने की ताकत नहीं। ये साबित करता है कि जिना ताकत की ही अलामत है। ये बहुत दिलचस्प है। तो फरिश्तों और इंसानों में बुनियादी फर्क क्या हुआ फिर? सबसे बड़ा फर्क इरादे की आज़ादी यानी फ्री विल का है। अच्छा। फरिश्तों का काम सिर्फ इताअत करना है, वो नाफरमानी कर ही नहीं सकते। कुरान की सूरह तहरीम आयत 6 में वाज़े तौर पर कहता है, क्या कहता है?
they do not disobey God in what he commands them and they do as they are commanded. یعنی فرشتے اللہ کے حکم کی نافرمانی نہیں کرتے اور وہی کرتے ہیں جو انہیں حکم دیا جاتا ہے. صرف اطاعت. جی، چونکہ انسان کو ارادے کی آزادی دی گئی ہے جبکہ فرشتوں کو نہیں، اسی لیے انسان فرشتوں سے افضل ہے، اور یہی وجہ ہے کہ فرشتوں کو حکم دیا گیا تھا کہ وہ آدم کو سجدہ کریں. آدم کو سجدہ کرنے والا واقعہ، اس کا ایک گہرا مطلب بھی ہے. قرآن کی سورہ بقرہ آیت 34 میں اس کا ذکر ہے. And when we said to the angels, prostrate yourselves before Adam, they all prostrated except Iblis. جی، اس کا کیا مطلب ہے؟ یہاں ایک اہم نقطہ یہ ہے کہ ملائک کا قرآنی تصور صرف آسمانی مخلوق تک محدود نہیں ہے. اچھا. جب قرآن کہتا ہے کہ تمام ملائک نے آدم کو سجدہ کیا تو اس کا ایک مطلب یہ بھی ہے کہ انسان کو فطرت کی قوتوں یعنی فورسز آف نیچر کو مسخر کرنے اور فتح کرنے کی صلاحیت دی گئی ہے. ایک منٹ، فطرت کی قوتیں؟ جی، ملائک کا لفظ مادی دنیا میں کام کرنے والی فطرت کی ان غیر مرئی قوتوں کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. واہ، تو ملائک کا دائرہ کار بہت وسیع ہے. اس میں فطرت کی قوتیں اور انسان کے اندر کی نفسیاتی قوتیں بھی شامل ہیں. تو اس سے مراد وہ قوتیں ہیں جو خدا کے مقصد کو پورا کرنے اور الہی منصوبے کو نافذ کرنے کے لیے کام کرتی ہیں. اس میں وہ ذرائع بھی شامل ہیں جن کے ذریعے وحی نازل ہوتی ہیں. تو وحی اور انسان کی روحانی زندگی میں فرشتوں کا کیا کردار ہے؟ یہ ان کا سب سے اہم کردار ہے. جبرائیل فرشتہ نبی پر وحی لاتے تھے. قرآن میں کئی جگہ اس کا ذکر ہے. سورہ بقرہ آیت 97 میں ہے. Whoever is an enemy to Gabriel, for he brings it down upon your heart by Allah's permission. آپ کے دل پر نازل کیا. جی. اور سورہ شعراء آیات 193 اور 94 میں بھی ہے. The trustworthy spirit has brought it down upon your heart. روح الامین. بالکل. یہ آیات بتاتی ہیں کہ وحی کا سلسلہ فرشتوں کے ذریعے ایک مسلسل الہی عمل ہے، اور یہ صرف ہمارے نبی تک محدود نہیں تھا. سورہ نساء کی آیت 163 میں ہے. Indeed, we have revealed to you as we revealed to Noah and the prophets after him. یعنی یہ ایک تسلسل ہے. اس کے علاوہ فرشتے انبیاء اور مومنوں کو تقویت دیتے ہیں، مومنوں پر نازل ہوتے ہیں اور جنگ میں ان کی مدد کرتے ہیں، نبی اور مومنوں کے لیے دعا کرتے ہیں. اور اعمال کا ریکارڈ بھی رکھتے ہیں. جی، انسانی اعمال کو ریکارڈ کرتے ہیں اور قیامت کے دن سفارش کریں گے، لیکن صرف اللہ کی اجازت سے، جیسا کہ قرآن کی سورہ نجم آیت 26 میں ہے. اس میں کیا شرط ہے؟ آیت کا مفہوم ہے And how many angels there are in the heavens whose intercession avails nothing except after Allah gives permission. یعنی حتمی اختیار صرف اللہ کا ہے. بالکل. تو آخر میں ان سب باتوں کا خلاصہ کیا ہے؟ فرشتوں پر ایمان رکھنا اتنا ضروری کیوں ہے؟ فرشتوں پر ایمان اسلامی عقیدے کا ایک بنیادی ستون ہے. یہ صرف مان لینا نہیں ہے، یہ ایک پورے ورلڈ ویو کی تصدیق ہے. اچھا. قرآن میں سورہ بقرہ کی آیت 170 اور 285 دونوں میں اسے نیکی اور ایمان کی شرط قرار دیا گیا ہے. جی، آیت 170 کا مفہوم ہے Righteousness is this, that one should believe in God and the last day and the angels and the book and the prophets. اللہ، یوم آخرت، فرشتے، کتاب اور نبی، سب پر ایمان لانا. جی، اور آیت 285 میں بھی ہے The apostle believes in what has been revealed to him from his Lord and his angels and his books and his apostles. صحیح. لہٰذا فرشتوں پر ایمان رکھنا موت کے بعد کی روحانی زندگی کے وجود کی تصدیق کرتا ہے، اور فرشتوں کی طرف سے نیک الہامات اور شیطان کی طرف سے برے وسوسوں کے درمیان اخلاقی جدوجہد کو تسلیم کرنا ہے. تو ہم نے دیکھا کہ فرشتے صرف پروں والی مخلوق نہیں ہیں، بلکہ ایک پیچیدہ روحانی نظام کا حصہ ہے جو پیغام رسانی، فطرت کی قوتوں اور یہاں تک کہ ہماری اندرونی نفسیات سے بھی جڑا ہوا ہے. اور یہ ہمیں ایک گہری سوچ پر چھوڑ جاتا ہے. جی. اگر ملائکہ بے وقت بیرونی الہی قوتوں اور ہماری اپنی اندرونی نفسیاتی قوتوں کی نمائندگی کرتے ہیں تو ہمارے اندر فرشتہ صفت الہامات اور شیطانی وسوسوں کے درمیان جاری کشمکش ہماری اپنی فطرت اور ہماری صلاحیتوں کے بارے میں دراصل کیا ظاہر کرتی ہے؟ بہت گہرا سوال ہے. یہ ایک سوال ہے جس پر غور کرنا چاہیے. بالکل، ایک گہرا سوال جس پر غور و فکر کیا جا سکتا ہے.